24 दिन से जारी फजाई बमबारी के बाद इजरायली हमास जंग एक नए मरहले में दाखिल हो चुकी है और इसराइल की जानिब से जमीनी हमला शुरू कर दिया गया है। अल जजीरा के मुताबिक इजरायली टैंकों की तरफ से गजा को जाने और आने वाले रस्तों पर आज तीसरे दिन गोलाबारी के अलावा फजाई बमबारी भी जारी है, जबकि हमास दावा कर रही है कि इजरायली टैंकों को भी निशाना बनाया जा रहा है। 41 किलोमीटर तवील 10 किलोमीटर चौड़ी दुनिया की सबसे बड़ी जेल में 23 लाख लोग कैद हैं। उन पर जिंदगी तंग है। आसमान से आग के गोले बरस रहे हैं और फलस्तीनियों की आवाज सुनने को कोई तैयार नहीं। गजा गुज़िश्ता 24 घंटों से इजराइल की वहशियाना बमबारी और जंगी जराइम के निशाने पर है। गजा के आहली अस्पताल पर इजरायली फजाइया के हमले में 500 फलस्तीनियों की शहादत के बाद इजराइल की तरफ से मुतअद्दिद अस्पतालों को निशाना बनाया गया। गुज़िश्ता 3 दिनों के दौरान अल कुद्स अस्पताल को भी इजराइल की तरफ से वार्निंग दी गई है और अल कुद्स अस्पताल के करीब इमारतों को निशाना बनाया गया है। अब तक 8,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद, 20,000 से ज्यादा जख्मी हो चुके हैं, जबकि शहीद होने वालों में 3500 बच्चे भी शामिल हैं। जख्मियों की बड़ी तादाद निहत्ती खवातीन और मासूम बच्चों की है। इंसानी तारीख ने ये दिल दहला देने वाले मनाजिर कम ही देखे होंगे, जब जिंदगी की अमान चाहते नकल मकानी करने वाले लोगों पर धोखा देकर बम बरसा दिए गए हों। तारीख ने यह वहशत भी कम ही देखी होगी, जब 23 लाख लोगों का हुक्का पानी बंद करके उन पर मुसलसल फजाई बमबारी जारी हो। और तारीख ने यह मंजर भी कम ही देखा होगा, जब हजारों नन्हे बच्चों को जुल्म बर्बरियत और वहशियाना बमबारी की भींट चढ़ा दिया गया हो। गजा में इस वक्त क़यामत का मंजर है। हर सू जारियत का रक्स है। गजा खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। हर तरफ लाशें बिखरे हैं। मलबे के नीचे हजारों बच्चों और खवातीन की डेड बॉडीज दबी हुई हैं। अस्पतालों में जख्मियों को भी अमान हासिल नहीं और जो जिंदा हैं उन पर भूख और अफलास मुसल्लत कर दी गई है। गजा को खुराक सप्लाई करने वाले तीनों रास्ते 17 दिनों से बंद हैं। आसमान से इजरायली फजाइया कहर बनकर टूट पड़ी है। इस वहशियाना बमबारी में रोजाना नन्हे बच्चे मौत की आगोश में जा रहे हैं। ये 4 साल से 10 साल के छोटे बच्चे हैं। किसी की टांग नहीं तो किसी का बाजू, किसी का सर फटा है तो किसी का जिस्म रेजा रेजा है। मासूम बच्चों की लाशों के ढेर लगे हैं। इतलात मिलने के बावजूद मगर अक़वाम मुत्तहिदा जंग रुकवाने में नाकाम है। ताज्जुब ये भी है कि इजराइल के इन जंगी जराइम में अक़वाम मुत्तहिदा के अपने भी 14 एहलकार हलाक हो चुके हैं, लेकिन इंसानी हकूक का मुहाफिज ये इदारा बेबस तमाशाई बना हुआ है। UN कमिश्नर इजराइल की जंगी जराइम पर मुहासबे का मुतालबा करके चुप साध गए हैं। 1949 में जिनीवा कन्वेंशन ने जंगी जराइम की तारीफ के मुताबिक दानिस्ता हलाकत, तशद्दुद, जंगी कैदियों के साथ गैर इंसानी सलूक, नस्ल कशी, बच्चों और निहत्ती खवातीन को निशाना बनाना या यरगमाल बनाना, ये सब जंगी जराइम है। स्कूल और कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज और अस्पताल और इबादत गाहों पर जंग का इतलाक भी संगीन जंगी जराइम है, मगर इससे कतई नजर फलस्तीनियों की नस्ल कुशी पर इन संगीन जंगी जराइम पर इजराइल का मुहासबा कौन करेगा। सितंबर 1992 में इजरायली वजीर आजम इसहाक राबिन ने अमरीकी वफ़द से मुलाकात में कहा था कि मैं चाहता हूं कि गजा समंदर में गर्क हो जाए, लेकिन मैं जानता हूं कि यह नामुमकिन है, इसलिए हमें इसका कोई और हल निकालना होगा। 1993 से 1999 के दरमियान इजराइल और फलस्तीन के दरमियान मुआहिदों का एक सिलसिला जारी रहा। इजराइल फलस्तीन तनाज़े में अहम किरदार अदा किया। इन मुआहिदों ने इन मुज़ाकरात को इजराइल और फलस्तीनियों के दरमियान आखिरी बराह रास्त मुज़ाकरात के तौर पर देखा जाता है। ओस्लो मुआहिदा का बुनियादी मकसद फलस्तीन का बतौर रियासत बाज़ाब्ता क़याम की राह हमवार करना था। एक फलस्तीनी रियासत जो इजराइल की तरह अपना वजूद रखती हो और यही मुआहिदे फलस्तीनी अथॉरिटी की तश्कील का बायस बने। फलस्तीनी अथॉरिटी का जन्म उस वक्त फलस्तीन की आज़ादी की जंग लड़ने वाली तंजीम PLO से हुआ। फलस्तीनी अथॉरिटी को एक अबूरी गवर्निंग बॉडी के तौर पर काम करने के लिए डिजाइन किया गया था और ये तय हुआ था कि उस वक्त तक ये काम करेगी जब तक इजराइल और फलस्तीन के दरमियान हतमी हल नहीं निकाल लिया जाता। लेकिन इसके बाद फलस्तीनी सरजमीन पर इजरायली बस्तियों की तादाद में इजाफे ने पुरतशद्दुद वाक़यात को जन्म दिया और इन पुरतशद्दुद वाक़यात के नतीजे में फलस्तीनी इलाकों जिन पर मुस्तकबिल में फलस्तीनी रियासत बननी थी, इन इलाकों का डिफैक्टो कंट्रोल इजरायली फौज और आबादकारों के पास चला गया। फलस्तीनी रियासत के बुनियादी हक और 2 रियासती हल की फीजिबिलिटी हर गुजरते दिन के साथ कम होती गई और बिलाखिर 2014 में मुज़ाकरात का सिलसिला मुनक़ता हो गया। जिन बस्तियों की बुनियाद पर फलस्तीनी शिकायत कर रहे थे, जो फलस्तीनी शिकायत का मरकज थी, उन्हें बैनुल-अक़वामी कानून के तहत भी गैर कानूनी करार दिया गया, लेकिन इजरायली हुकूमत ने इसे कबूल करने से इनकार कर दिया। हालांकि अमरीका भी इजराइल पर दबाव डालता रहा। बैनुल-अक़वामी कानून के मुताबिक अस्करी वजूहात की बिना पर जिस भी इलाके पर कब्जा किया जाए, वहां के रिहायशियों को बेघर नहीं किया जा सकता
اور نہ ہی اپنے شہریوں کو اس زمین پر آباد کیا جا سکتا ہے۔ جیسے جیسے فلسطینی ریاست کے لیے امیدیں مخدوش ہوتی گئیں، ہر گزرتے دن کے ساتھ فلسطینی اتھارٹی کی ساکھ میں بھی کمی آتی گئی اور لوگوں کے نزدیک فلسطینی اتھارٹی مقبوضہ فلسطینی علاقوں میں بنیادی طور پر اسرائیل کی ہی آف شوٹ بن کر رہ گئی۔ مارچ میں ہونے والے فلسطینی سینٹر فار پیس اینڈ سروے ریسرچ کے مطابق 63% فلسطینی اتھارٹی کو بوجھ سمجھتے تھے۔ بڑھتے ہوئے طاقت کے اس خلا کو بڑی حد تک اسرائیلی حکومت کی جانب سے حوصلہ افزائی دی گئی، تو دوسری طرف مصری تنظیم اخوان مسلمین حماس فلسطینی اتھارٹی کے متبادل کے طور پر ابھر کر سامنے آئی۔ اسرائیل نے سیکولر حماس کی فلسطینی اتھارٹی کے متبادل کے طور پر نہ صرف حمایت کی بلکہ اس کی مدد بھی کی۔ حالانکہ فلسطینی اتھارٹی حماس کے برخلاف اسرائیل کو بطور ریاست تسلیم بھی کرتی ہے اور 2 ریاستی حل کی حمایت بھی کرتی ہے۔ اسرائیلی سیاسی تجزیہ کار ٹال شنائڈر کہتے ہیں کہ حماس کی حمایت کا مقصد فلسطینی ریاست کے قیام کو آگے بڑھنے میں رکاوٹ ڈالنے اور محمود عباس یا فلسطینی اتھارٹی کے کسی بھی دوسرے شخص کو روکنا تھا۔ آنے والے برسوں میں مغربی کنارے میں رہنے والے فلسطینیوں نے اپنے آپ کو ایسی سیاسی بے یقینی کے ماحول میں گھرا ہوا پایا جہاں ان کی روزانہ کی زندگی اسرائیلی چیک پوسٹوں اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان گھری ہوئی تھی۔ اسرائیلی آبادیوں میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ یہی وہ نسلی عصبیت کے حالات ہیں جن پر انسانی حقوق کی تنظیمیں استدلال کرتی ہیں۔ کچھ ناقدین کا ماننا ہے کہ مذاکرات شروع کرنا اور فلسطینی اتھارٹی کا قیام ہی غلط تھا۔ سیزن محکمہ خارجہ کے سابق اہلکار ایرن ڈیوڈ ملر جو اوسلو مذاکرات کا حصہ تھے، 2005 میں انہوں نے ایک بیان میں کہا تھا کہ اسرائیل فلسطین تنازع کے حل میں امریکہ کا کردار غیر جانبدار ثالث کے طور پر بالکل نہیں تھا۔ میرے سمیت بہت سے امریکی اہلکار جو اسرائیل اور عرب دنیا کے درمیان امن قائم کرنے کے لیے پروسیس کا حصہ رہے، ان کا کردار اسرائیل کے ٹونی کے علاوہ کچھ نہیں تھا، کیونکہ ہم امن مذاکرات کی آڑ میں اسرائیل کے ساتھ مکمل ہم آہنگی اور کوارڈینیشن سے چل رہے تھے۔ ملر نے مستقبل قریب میں اسرائیل فلسطین تنازع کے حل کے لیے ایک خاکہ پیش کیا ہے جو امریکہ کے علاوہ متعدد دیگر سٹیک ہولڈرز پر بھی شامل ہے۔ یہ خاکہ امریکہ تک ہی محدود نہیں، ان کے خاکے کا پہلا نقطہ اقوام متحدہ کی نگرانی میں جلد از جلد فلسطین میں الیکشن کروانا ہے، جو 1 دہائی گزر جانے کے باوجود محض اس خطرے کے پیش نظر نہیں کروائے گئے کہ کہیں حماس جیسے گروپ برسر اقتدار نہ آ جائیں۔ دوسرا نقطہ سعودی عرب کی طرف سے تعمیر نو کی کوششوں کے لیے فنڈز کا اجرا کیا جانا، اور تیسرا نقطہ یورپی یونین کا فلسطینیوں کے حق کے لیے آواز اٹھانا شامل ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوٹیرس کی جانب سے غزہ کے لیے امداد کو روکے جانے کو سنگین جرم قرار دیے جانے کے بعد انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے پروسیکیوٹر کریم خان کا کہنا ہے کہ غزہ کے لیے امداد روکنا ایک جرم ہے۔ 2 امریکی بحری بیڑوں اور 6 چینی بحری جہازوں کے خطے میں موجودگی، ترک بحریہ کی 100 بحری جہازوں کا 100 سالہ جشن کا فلیگ مارچ، اسرائیل اور امریکہ کا ایران پر حماس اور حزب اللہ کی مدد کا الزام، اور ایران کا پلٹ کر امریکہ اور اسرائیل کو سنگین نتائج کا جواب، یہ وہ اہم ڈیولپمنٹس ہیں جو کسی بڑی جنگ کا طبل بجانے کے لیے کافی ہیں۔ اس وقت 3 لاکھ اسرائیلی فوجی غزہ کی سرحد پر موجود ہیں، جبکہ اسرائیل کی طرف سے لیبنان، شام اور مصر میں فضائی حملے کیے جا چکے ہیں، جس کے جواب میں لبنانی تنظیم حزب اللہ نے اپنے 1 لاکھ سے زائد فائٹرز کو تیار رہنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ حزب اللہ کے پاس 1,23,000 سے زائد جدید میزائلیں موجود ہیں جو شمالی اسرائیل میں موجود اسرائیل کی نیوکلیئر پروگرام سائٹس کو نشانہ بنانے کی اہلیت رکھتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق حماس کی طرح حزب اللہ بھی ماضی سے کہیں زیادہ جدید اسلحے اور جنگی مہارت سے لیس ہو چکی ہے۔ 2006 میں آخری بار حزب اللہ اور اسرائیل آمنے سامنے آئے تھے۔ اس وقت حزب اللہ نے 4,000 میزائل فائر کیے تھے۔ مشرق وسطی سے تعلق رکھنے والے متعدد ماہرین کا ماننا ہے کہ اگر اب حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ ہوئی تو حزب اللہ اسرائیل کو بہت زیادہ نقصان پہنچائے گا، کیونکہ حزب اللہ گزشتہ 17 سالوں میں 10 گنا زیادہ طاقتور ہو چکا ہے۔ حزب اللہ کے پاس جدید ترین ایرانی ٹیکنالوجی سے لیس میزائل ہیں جو اسرائیل میں اہم اور حساس عمارتوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح اسرائیل نے اگر حماس پر زمینی حملہ کیا تو حزب اللہ اس کا جواب اسرائیل پر حملوں کی صورت میں دے گا، اور ہو سکتا ہے کہ حزب اللہ امریکی ایئر کرافٹ کیریئر کو بھی نشانہ بنائے۔ اگر ایسا کیا گیا تو امریکہ اور اسرائیل ایران کو نشانہ بنائیں گے، جس سے جنگ بڑے پیمانے پر پھیل سکتی ہے۔ بڑے پیمانے پر تباہی کے ان خدشات کے دوران افسوس کا مقام یہ ہے کہ دنیا بھر کے دارالحکومتوں میں اسرائیلی بربریت کے خلاف احتجاج ہو رہے ہیں۔ لوگ بڑے پیمانے پر نکل کر اسرائیل اور مغربی دنیا کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں۔ یورپ اور امریکہ میں احتجاج جاری ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ اسرائیل کے خلاف کسی بھی عرب ملک میں احتجاج نہیں ہو رہا۔ حتیٰ کہ پاکستان میں
जमात इस्लामी के गुज़िश्ता रोज के जलसे के अलावा यहां भी कोई एहतजाज नहीं हो रहा। किसी ने फलस्तीनी मुसलमानों के लिए आवाज नहीं उठाई, जबकि आज खुदा खुदा करके सेनेट का इजलास बिलाखिर बुला लिया गया। हमारे फैसला साज बैठेंगे, बड़ी बड़ी बातें करेंगे और फिर फलस्तीन पर इजरायली बमबारी के खत्म होने का इंतजार करेंगे।